प्रेसिडेंट, पीएम, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर न सिर्फ वो खयानत के मुजरम हैं बल्कि वो फ्रॉडी हैं। उन्होंने फ्रॉड किया है। ऐवान सदर में बैठा शख्स जो है उसे इतनी तो पासदारी करनी चाहिए कि इस फैसले के बाद उसे मुस्तफ़ी होना चाहिए। इमरान खान नियाज़ी की जो सियासत है उसका जनाजा निकल गया है। वफाकी हुकूमत ही आर्टिकल 6 के तहत या आइन की वायलेशन के ऊपर रेफरेंस जो है वो भेज सकती है। इस पे काम शुरू हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला। हुकूमत ने आइन शिकनी पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई शुरू कर दी। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि सदर आरिफ अलवी इस्तीफा दे दें। वफाकी हुकूमत अदालती फैसले पर अमल दरामद की पाबंद है। सदर आरिफ अलवी और इमरान खान ने आइन से खिलवाड़ किया। इमरान खान की सियासत का जनाजा निकल गया। काबीना ने इजाजत दी तो इमरान को गिरफ्तार करेंगे। इलेक्शन कमीशन उनके खिलाफ रेफरेंस का फैसला करे। वफाकी काबीना का इजलास कल होगा। सुप्रीम कोर्ट के असेंबली तोड़ने के खिलाफ फैसले के बाद कानूनी कार्रवाई पर मुशावरत होगी। बर्मिंघम में साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान राजा खालिद महमूद खान के एजाज में शाइया कम्युनिटी की नुमाया शख्सियात, वकला, सहाफ़ी, कारोबारी हजरात शरीक हुए। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और ओवरसीज कम्युनिटी के किरदार पर तबादला ख्याल। साबिक अटॉर्नी जनरल ने डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के इक़दामात को गैर आइनी करार दे दिया। बरतानिया की हुक्मरान जमात कंजर्वेटिव पार्टी की क़यादत के लिए इंतखाबी अमल जारी। साबिक वजीर सेहत साजिद जावेद, जूनियर वजीर रहमान चिश्ती और अटॉर्नी जनरल सोहेला लीडरशिप की दौड़ से बाहर। 5 उम्मीदवारों के दरमियान अगला राउंड सोमवार को होगा। साबिक वजीर खजाना ऋषि सुनाक 101 वोटों के साथ सबसे आगे हैं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की अक़वाम मुत्तहिदा के आला सतही सियासी फोरम में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क आमद। अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहते हैं आलमी बरादरी तरक्की पजीर ममालिक में खुराक की पैदावार बढ़ाने, सप्लाई चैन को खुला रखने, गरीब किसानों की मदद और फूड बैंक बनाने के लिए हंगामी इक़दाम करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं ज़ौक अहमद। मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं आयशा अंसारी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर से। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आइन शिकनी पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई शुरू कर दी। सदर आरिफ अलवी से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि काबीना ने इजाजत दी तो वह इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए तैयार है। मुल्क की सियासत में फिर आर्टिकल 6 की गूंज। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि अदालती फैसले के बाद आर्टिकल 6 के तहत रेफरेंस पर काम शुरू कर दिया। सदर, वजीर आजम, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर ने अमानत में खयानत की, आइन से फ्रॉड किया। प्रेसिडेंट, पीएम, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर न सिर्फ उन्होंने आइनी तौर पे इस मुकद्दस अमानत को एक्सरसाइज करने में खयानत की है बल्कि वो फ्रॉडी हैं। उन्होंने फ्रॉड किया है मुल्क के आइन के साथ। वज़ीर दाखिला ने सदर मुमलिकत से इस्तीफे का मुतालिबा किया और कहा कि स्पीकर मुलव्वस अफराद के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजें। इलेक्शन कमीशन उनको न सिर्फ डीसीट करे बल्कि नाअहल करार दे। मैं मुतालबा करता हूँ कि ऐवान सदर में बैठा शख्स जो है उसे मुस्तफ़ी होना चाहिए। स्पीकर बाउंड है कि वो इनके खिलाफ नाअहली का रेफरेंस जो है वो बना के इलेक्शन कमीशन को भेजे और इलेक्शन कमीशन जो है वो इन्हें न सिर्फ इनको डी सीट करे बल्कि इनको नाअहल करार दे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि अदालती फैसले से इमरान खान की सियासत का जनाजा निकल गया। वफाकी काबीना ने इजाजत दी तो इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए तैयार हैं। इस फैसले के बाद इमरान खान नियाज़ी की जो सियासत है उसका जनाजा निकल गया है। मैंने कैबिनेट से रिक्वेस्ट की हुई है, कैबिनेट जो है वो उसके खिलाफ वो मुकदमा दर्ज करने की इजाज़त मिलती है तो बिल्कुल उसको उसमें गिरफ्तार होना चाहिए। वफाकी वज़ीर दाखिला का कहना था कि लॉन्ग मार्च के दौरान शेख रशीद को बहुत ढूंढा लेकिन वो मिले नहीं, अगर मिलते तो गिरफ्तार कर लेते। वज़ीर दाखिला ने साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को दी गई सजा को भी गलत करार दिया और कहा कि सजा मुअत्तल करके नवाज शरीफ को बाहर भेजा गया। वो बेगुनाह हैं, इसलिए अदालतों से सुरखरू होंगे।
سینٹ میں صدر عارف الوی کے مواخذے کی قرارداد جمع۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد نون لیگی سینیٹر ڈاکٹر عفنان اللہ خان نے قرارداد جمع کرائی۔ قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ عمران خان، فواد چودھری، صدر عارف الوی، قاسم سوری پر آرٹیکل 6 لگایا جائے۔ صدر عارف الوی کے خلاف مواخذے کی کارروائی کا آغاز کیا جائے۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ عدالت تحریک انصاف کی حکومت کی تبدیلی میں بیرونی مداخلت کی دلیل سے مطمئن نہیں۔ ڈیپٹی اسپیکر نے تحریک عدم اعتماد مسترد کر کے غیر آئینی کام کیا اور عدالت نے از خود نوٹس کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ جسٹس مظہر عالم نے اضافی نوٹ میں لکھا کہ آئین کی خلاف ورزی پر صدر، وزیر اعظم، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور وزیر قانون کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کا راستہ موجود ہے۔ سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف از خود نوٹس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ 86 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے تحریر کیا۔ فیصلے کا آغاز سورہ الشعراء سے کیا گیا ہے۔ عدالت عظمیٰ کے اکثریتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کی تحریک عدم اعتماد مسترد کرنے کا فیصلہ غیر آئینی ہے۔ وزیر اعظم کا اسمبلیہ تحلیل کرنے کا حکم غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ تحریک انصاف کے وکیل نے بیرونی مداخلت سے متعلق مراسلے کا حوالہ دیا۔ مبینہ بیرونی مراسلے کا مکمل متن عدالت کو نہیں دکھایا گیا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ مراسلے کا کچھ حصہ بطور دلائل سپریم کورٹ کے سامنے رکھا گیا۔ تحریک انصاف کے وکیل کے مطابق مراسلے کے تحت حکومت گرانے کی دھمکی دی گئی۔ مبینہ بیرونی مراسلہ ایک خفیہ سفارتی دستاویز ہے۔ سفارتی تعلقات کے پیش نظر عدالت مراسلے سے متعلق کوئی حکم نہیں دے سکتی۔ فیصلے میں کہا گیا کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں پاکستان کے اندرونی معاملات میں بیرونی مداخلت کو تسلیم کیا گیا۔ قومی سلامتی اجلاس کے اعلامیے میں واضح تھا کہ اپوزیشن جماعتوں نے تحریک عدم اعتماد میں کوئی بیرونی سازش کی۔ بیرونی سازش کے خلاف کوئی انکوائری یا تحقیق نہیں کرائی گئی۔ سپریم کورٹ کے تحریری فیصلے میں جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے اضافی نوٹ لکھا کہ اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ اور صدر وزیر اعظم کی اسمبلیہ تحلیل کی کارروائی سے عوام کی نمائندگی کا حق متاثر ہوا۔ آرٹیکل 5 کے تحت آئین پاکستان کی خلاف ورزی پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کا راستہ موجود ہے۔ جسٹس مظہر عالم میاں خیل نے لکھا کہ پارلیمنٹرین فیصلہ کرے کہ آرٹیکل 6 کی کارروائی پر عمل کرا کر مستقبل میں ایسی صورتحال کے لیے دروازہ کھلا چھوڑنا ہے یا بند کرنا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے اضافی نوٹ میں لکھا کہ کسی شخص کی خواہش پر ملک میں عام انتخابات نہیں کرائے جا سکتے۔ ملک میں جلد عام انتخابات کرانے کا مطالبہ نظریہ ضرورت کو زندہ کرنے کے مترادف ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا کہنا ہے کہ انہیں سپریم کورٹ کے فیصلے سے تکلیف ہوئی۔ وہ سپریم کورٹ سے سوال پوچھتے ہیں، صدر نے سائفر بھیجا تو اس کی تفتیش کیوں نہیں کی؟ ڈی جی خان میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے آپ سو موٹو لیتے ہیں، رات 12 بجے عدالتیں کھول لیتے ہیں، کیا یہ بڑا کام نہیں تھا جس کی تفتیش ہونی چاہیے تھی؟ مراسلے کو لے کر کابینہ کیا، قومی سلامتی کمیٹی اور پارلیمان کے سامنے رکھا، مراسلہ چیف جسٹس کو بھجوایا، کمیشن بنایا، مگر پھر ہماری حکومت چلی گئی، اس سے زیادہ میں کیا کر سکتا تھا؟ عمران خان نے چیف الیکشن کمشنر پر بھی تنقید کی۔ مجھے بڑی تکلیف ہوئی سن کے سپریم کورٹ نے کہا کہ تفتیش نہیں کی گئی۔ مراسلے کے اوپر وہ خط پہلے کیبنٹ کے سامنے وہ مراسلہ رکھا، وہ مراسلہ چیف جسٹس کو بھجوایا کہ انکوائری ہو۔ ہم نے جو کمیشن بنائی انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، ہماری گورنمنٹ چلی گئی، بند ہوگی وہ کمیشن۔ تو میں آج سوال پوچھتا ہوں کہ اس سے زیادہ میں کیا کر سکتا تھا؟ ایک آدمی کسی اور حکومت سے حکم کرتا ہے کہ اپنے پرائم منسٹر کو ہٹا دو، یہ میری نہیں، یہ ساری قوم کی توہین ہے۔ میرے محترم سپریم کورٹ، میں آپ سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جب ہمارے پریزیڈنٹ نے آپ کے پاس وہ مراسلہ بھیجا تھا چیف جسٹس سپریم کورٹ، تو کیا آپ کو انویسٹیگیٹ نہیں کرنا چاہیے؟ آپ ہیں جن کے اوپر ہم ڈھونڈتے ہیں انصاف کے لیے، آپ سو موٹو ایکشن لے لیتے ہیں۔ آپ نے 12 بجے رات کو عدالتیں کھول لی۔ الیکشن کمشنر سکندر، تم مجھے آج بتاؤ کہ تم سارے پاکستان کے الیکشن کمشنر ہو، ہفتے میں 3 دن لاہور میں کیوں گزارتے ہو؟